पाकिस्तान में जो इस वक्त हो रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन एक तरफ और फिर हुकूमत, ये सब मामला तो इम्पॉर्टेंट हैं, उन पर हमने बात की, अदालतों के हवाले मामला भी हमने डिस्कस किए, बट जो इंटरनेशनल फ्रंट पे हो रहा है वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस का हामिल बन चुका है अब अमेरिका में, क्योंकि अमेरिका सुपर पावर है और अमेरिकी पॉलिसीज़ पूरी दुनिया को अफेक्ट करती हैं। भारत जो कि विच इज़ आज राइवल ऑफ पाकिस्तान, अनफॉर्चुनेटली हमारा हमसाया है, लेकिन एक अच्छा रिलेशनशिप दूर की बात है। अंडर मोदी रजीम पाकिस्तान के साथ एक इंतहाई हॉस्टाइल रिलेशनशिप है भारत का, और अमेरिका में मोदी मौजूद, वहाँ पे एक जॉइंट स्टेटमेंट डोनाल्ड ट्रंप ने और नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान की तरफ इशारा करके पाकिस्तान के खिलाफ हुई। फॉरेन ऑफिस ने उसे रिबट किया। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने कहा कि ये मिसलीडिंग है, वन साइडेड है। ये बात अपनी जगह पे दुरुस्त, लेकिन शहजाद भट्ट साहब, जब डोनाल्ड ट्रंप सदर का अभी हल्फ उठाना था, उससे पहले ये जहन में था लोगों के कि जो कर्टेल चाइना पॉलिसी है और पाकिस्तान जो चीन के करीब है, उसको चाइना को कर्टेल करने के लिए पाकिस्तान को भी दबाया जाएगा, और वो हमें नजर आया वहां पे जो अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। अभी रीसेंट अपॉइंटमेंट जो डोनाल्ड लू, अर्स्टवाइल बदनाम ज़माना डोनाल्ड लू, उनकी जगह जो पॉल कपूर को अपॉइंट किया गया है, वो उन साहब के क्या नज़रियात हैं भारत को लेके और पाकिस्तान को लेके, वो हमें नज़र आता है। और वो साउथ एशियन रीजन के असिस्टेंट सेक्रेटरी उनको तैनात किया गया। उनसे ऊपर डैरन बिएटी है, उसके पाकिस्तान के बारे में क्या अफकार हैं वो भी हमें पता है। उसके अलावा जो बाकी आप देख लें, चाहे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हो, चाहे स्टेट डिपार्टमेंट की स्पोक्स पर्सन हो, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, हर एक के पाकिस्तान बारे जो अफकार हैं वो ठीक नहीं है। किस तरह से आपके ख्याल में आगे पाकिस्तान के लिए मुश्किलात जन्म ले सकती हैं इन मामलात को लेकर? इंतहाई काबिल एहतराम बाजवा साहब, आपकी सारी बातें अपनी जगह पे दुरुस्त होंगी, लेकिन अगर आप ज़रा थोड़ा सा गौर कर लेना कि इस वक्त हो क्या रहा है। वो होता है ना, पाकिस्तान में सियासी शतरंज की बिसात बिछ गई, हुण दुनिया की सियासी शतरंज की बिसात बिछने जा रही है। अगर मोदी अमरीका है तो पाकिस्तान में तुर्किया, अगो चाइना, अगो रशिया। आप एयरपोर्ट पे जरा गौर फरमाएं कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ जरदारी और प्राइम मिनिस्टर तुर्किया के सदर को लेने पहुंच गए हैं। ये मतलब है इज्जत की इंतहा है। इसी तरह सदर मुमलिकत जब चाइना जाता है वहां इज्जत मिलती है। लेकिन खबर क्या है? खबर बाजवा साहब यहां पर ये आती है कि भारतीय वजीर आजम जो वहां पर इस वक्त गए, और भी बड़े से उनके लेन देन थे, उन पर टैक्सेस भी लग रहे हैं, लेकिन असल में जो तकलीफ है ना, वो है अमरीकी सदर से मांगे जा रहे हैं 35 लड़ाका हथियारों समेत जदीद दफाई आलात भारत को मिलने की उम्मीद जो नहीं है, उसका सारा प्रॉब्लम जो है वो मसला पड़ा हुआ है। मैं यहां आपको बताता हूं बाजवा साहब हो क्या रहा है जी। अब एक साइड पर पाकिस्तान जो पहले ही फजाई तौर पर ना भारत से हमेशा ही अल्लाह की रहमत से एमएम आलम से शुरू कर ले, हुण भैन चाह दा घुट पी के साडे कोलों गए ने अभिनंदन, अभी यहां हम खेल रहे हैं। अब क्या हो रहा है? अब खबर बाजवा साहब ये है, 5th जनरेशन के लड़ाका हथियारे जो है वो लड़ाके चाइना से चीन हमें दे रहा है, और उसके बाद भारत और पाकिस्तान का जो मुकाबला है वो पाकिस्तान यहां अल्लाह की रहमत से और भारत यहां आ जाएगा। क्यों आएगा? उसका जवाब ये है कि 35 हथियारों का जो पहला स्क्वाड है वो 40 हथियारों पर मुश्तमिल है। ये पाकिस्तान में लैंड करने वाला है, और यहां पर दर्जनों अफराद ऐसे हैं जो इस वक्त चाइना में हमारी ट्रेनिंग दे रहे हैं। और ये त्यारा बाजवा साहब, ये जब ऊपर जाता है ये भारत के रडार में नहीं आना। शहजाद भट्ट साहब, मामला ये है कि अमेरिकन टेक्नोलॉजी हमारे पास भी F-16 है, और वो हमने इस कंडीशन पे लिए थे कि हम इंडिया के खिलाफ इस्तेमाल वो नहीं होगा। आपको याद है अभिनंदन वाले मामले में बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इंडिया ने इल्ज़ाम ये लगाया कि आपने F-16 इस्तेमाल किया है, और आपका ये मुआहदा है अमेरिका के साथ, और मतलब इंटरनेशनली उन्होंने कहा कि यार ये आपने AMRAAM मिसाइल जो यूज़ किया था उनका इल्ज़ाम जो लगाया, पाकिस्तान ने कहा नहीं हमने तो JF-17 थंडर इस्तेमाल किया है। बट बात यह है कि F-16 की तरफ उन्होंने क्यों इतना तिल मिलाए थे, उसकी वजह यह है कि वो एक सुपीरियर टेक्नोलॉजी है, इसमें कोई शक नहीं है। अमेरिका टेक्नोलॉजिकली, पॉलिटिकली और फिर उसके अलावा इकोनॉमिकली वो एक सुपर पावर है। टेक्नोलॉजिकली मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि चीन का अमेरिका से अभी मुकाबला करना दूर की बात है। AI में देखें, ये जो आप बात कर रहे हैं ना अमेरिका के F-16 हथियारों की, वो ये पुरानी गल हो गई। उन अमेरिका ने जो हमें दिए थे, उससे अगले भारत तो फ्रांस के मिराज हथियारों की जगह जो है उन्होंने ले लिया। निस्बतन F-16 तो पुराने हो गए ने, हम बराबरी पे खेल रहे हैं भारत के साथ F-16 तक,
اور ان کا ایک ایک پرزا جڑا امریکہ دے اسی مرہونے ملنا تھا جی اب جب 5th جنریشن کے تیارے گئے یہ ہے پرابلم. پہلے پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے حوالے سے او جی نہیں بنے گا اسٹیڈیم ان کا نہیں بن سکتا, یہ میچ نہیں کرا سکتے, وہاں سے ذلیل ہوئے ہیں بھارت. اب یہ دوسری ضلالت ان کے اوپر پڑ رہی ہے باجوہ صاحب. دیکھیے وہ ایک چھوٹی چیز ہے, مدعا کچھ یوں ہے کہ امریکہ کو آپ بالکل ایکویشن میں سے آؤٹ نہیں کر سکتے. ڈپلومیسی ایک بڑا ایک نازک معاملہ ہے, اور سفارتکاری جس کو آپ کہتے ہیں, جو مختلف ممالک کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں, وہ آپ نے کچھ سوچ سمجھ کے ان کو آپ چلانا ہے آگے, کہ ایک کو آپ نے ناراض بھی نہیں کرنا, ساروں کو اکٹھے لے کے, جیسے بہت ساری دنیا میں مثالیں ہیں. بٹ مسئلہ بٹ صاحب یہاں پہ یہ ہے کہ رجب طیب اردوان صاحب کا آپ نے ذکر کیا, وہ پاکستان میں موجود ہیں. آپ کو یاد ہے کہ ایک دفعہ پہلے بھی پاکستان آئے تھے عمران خان صاحب کے دور میں, جب وہ ایک بلاک کی بات شروع ہوئی تھی, جس میں ملیشیا بھی تھا, جس میں غالباً ایران بھی تھا, جس میں ترکیہ بھی تھا. اب مسئلہ وہاں پہ یہ ہوا تھا کہ اس وقت سعودی عربیہ سے فون آ گیا تھا, محمد بن سلمان صاحب نے اس کو مائنڈ کیا تھا کہ عمران خان صاحب کو اپنا وزٹ کینسل کرنا پڑا تھا, جو مہاتیر محمد کو انہوں نے ملیشیا جو جانا تھا ملنے کے لیے. تو اب بھی صورتحال, سعودی عرب بھی ہمارا ایک برادر ملک ہے نا, یو اے ای کے ساتھ ہمارے تگڑے تعلقات ہیں نا. بیچ میں غزہ, اب یہ فرمائیے, اب غزہ پہ سعودی عرب کو کھڑا ہونا پڑے گا. ترکیہ تو اس کے ساتھ امریکہ کے ساتھ جانا ہی نہیں, یہ تو نوشتہ دیوار ہے. ٹھیک ہو گیا ہے, لیکن مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ کیا ترکی آپ کو رول اوور پہ اور سستا جس کی پیمنٹ وہ بعد میں لیتا ہے تیل دیتا ہے, یا یو اے ای آپ کو دیتا ہے, یا ترکی دیتا ہے یو اے ای کی جگہ آپ کے اکاؤنٹ میں 3-3 بلین رکھوا دیتے ہیں وہ ترکی والے؟ نہیں رکھواتے. معاملہ یہ کہ اب اس کو بیلنس کیسے کرنا ہے, مینج کیسے کرنا ہے, وہ تو جو صاحب اختیار ہیں ان کو کرنا پڑے گا. لیکن مجھے یہاں پہ سمجھ نہیں آ رہی, کمپلیکیشن کافی شدید ہو گئی ہے کہ کس طرح سے امریکہ سے بیان پاکستان کے خلاف, امریکہ جو پولیٹیکل پاور ویلڈ کرتا ہے پوری دنیا پر, پولیٹیکل جو ادارے ہیں, یو این جس کا آج بھی فارن آفس کی پریس کانفرنس میں ذکر ہوا کہ جی سیکیورٹی کاؤنسل کی جو ریزولوشنز ہیں ان پر بھارت عمل نہیں کرتا. بھائی امریکہ چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. یہ ساری آپ کی گفتگو کو 2 لائنوں میں سم اپ کروں نا تو صرف 2 لائنیں اتنی ہیں کہ آپ یاد کریں, جب ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ کر آپ نے چائنا کی طرف جانے سے انکار کیا تھا پچھلی حکومت نے, اور جناب سارا سی پیک کر دیا تھا بند. اب آپ کے سپہ سالار کا جو بیان آیا ہے نا کہ تیارے تاڑے اڑ رہے نے, باجوہ صاحب اب وہ کام نہیں ہے, چینج ہو گئی چیزیں. دیکھیے بات یہ ہے بٹ صاحب کہ ایبسلیوٹلی ناٹ تو اڈے دینے پر ہوا تھا, جب ایک عمران خان صاحب سے سوال ہوا تھا کہ کیا آپ اپنی بیسز فراہم کریں گے اگر کوئی دوبارہ یہاں پہ افغانستان میں یا خطے میں جنگ میں کسی میں امریکہ آتا ہے, تو اس کے جواب میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ. یار فارن پالیسی ہوتی کیا ہے, لیکن ریلیشن شپ ہوتے کیا ہے؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں کہ جب یہ ایبسلیوٹلی ناٹ عمران خان صاحب نے کہا تھا, اس وقت شہباز شریف صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب, مریم نواز صاحبہ, نواز شریف صاحب, خواجہ آصف صاحب اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ کے بیانات ہیں کہ امریکہ جیسے امپورٹنٹ ملک کے ساتھ تعلقات خراب کر لیا آپ نے, امریکہ کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا, امریکہ IMF ہم کیسے چلیں گے, یہ کیا کر دیا عمران خان نے. میرے موبائل پر ایک پریس لی ڈاؤن یہ میرے سامنے نظر آ رہی ہے, ٹرمپ مودی ملاقات کا مشترکہ اعلامیہ جو ہے وہ بھی سامنے آ گیا, اور ہمارے جو ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان صاحب ہے, انہوں نے ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں بتایا ہے کہ پاکستان کو اینن سیاپا کی بھی ہے. باجوہ صاحب, پاکستان کو جدید ٹیکنالوجی کی بھارت منتقلی پر شدید تحفظات ہیں. اصل تو ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اب پاکستان جو ہے وہ پہلے جیسا پاکستان نہیں ہے, اب حکومت, فوج, عدلیہ ایک پیج پہ ہے. باجوہ صاحب اینی ویز ٹاپک ایسا ہے کہ اللہ ہمارے ملک کے لیے بہتر کرے, اللہ تعالیٰ ملک کے لیے بہتر کرے. جی وی کین گو آن اینڈ آن, لیکن پریشانی کی چیزیں تو ہیں یہاں پہ, کچھ تشویش تو ہے.